बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़िम मखसूस नशिस्तों का सुप्रीम कोर्ट से बड़ा फैसला, कैसे 7 जजेस ने ये बाजी पलटी, कादिफ अजीज़ा को शिकस्त दी और 2/3 अक्सरियत वाला जो मामला है वो वाड़ के रख दिया। ये तमाम तर तफसीलात अभी मैं आपके सामने रखता हूँ और इसके साथ साथ नाज़िम अब मखसूस नशिस्तों के फैसले के साथ ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर एक फॉरवर्ड ब्लॉक बनने जा रहा है। ये बहुत बड़ी खबर है। शेर अब्दुल मरवत के हवाले से भी एक बड़ी खबर आपके सामने रखनी है, उसको भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से फारिग कर दिया गया है। लेकिन सबसे पहले मखसूस नशिस्तों के फैसले के ऊपर बात कर लेते हैं। नाज़िम आपको याद होगा कि कल ये सुनाया जाना था फैसला, लेकिन कल नहीं सुनाया गया। फिर आज बरोज़ जुमा, आपको पता है भारी होता है उस समय नून पर भी और इस्टेब्लिशमेंट के लिए भी। अब ये जो जुमा है ये भारी बन गया है। तो नाज़िम अब फैसला ये है, कल ये फैसला हुआ कि जनाब जो 3 रुकनी बेंच है वो ये फैसला सुनाएगा और उसके बाद जो है वो कादिफ अजीज़ा यानी कि 3 रुकनी बेंच के अंदर बैठ के फैसला सुनाएंगे। लेकिन फिर नाज़िम जजिस का प्रेशर आया और जजिस के प्रेशर के अंदर जो है वो फैसला ये हुआ और फिर ये 9 बजे 9:30 सुनाया जाना था, लेकिन फैसला ये हुआ कि जनाब ये 12:30 जो है वो फुल कोर्ट ही सुनाया जाएगा, यानी कि तमाम जजेस बैठे होंगे और उसमें जो है वो फैसला पढ़कर सुनाया जाएगा। तो नाज़िम जिसमें कादिफ अजीज़ा साहब डंडी मारना चाह रहे थे लेकिन उनको डंडी नहीं मारने दी गई। अब नाज़िम खबर ये है कि मखसूस नशिस्तों वाला जो फैसला है, जो 7 जजेस हैं जिन्होंने बाजी पलटी है, इसमें जस्टिस मंसूर अली शाह हैं, जस्टिस मुनीब अख्तर हैं, जस्टिस अतर मिन्नल्ला हैं, जस्टिस आयशा मलिक हैं, जस्टिस शाहिद वहीद हैं, जस्टिस हसन रिजवी हैं, जस्टिस याया अफरीदी हैं। ये वो 7 जजेस हैं जिन्होंने वाज़ेह शिकस्त दी। आपको पता है 13 रुकनी ये फुल कोर्ट था और 7-6 से ये फैसला जो है वो कह लें कि आ गया। लेकिन ये मैं आपको बताऊं 7-6 से नहीं, ये 8-5 से जो है वो ये फैसला जो है वो कह लें कि आ गया है। वो कैसे आ गया, क्योंकि मैं आपके सामने अभी चीज़ें रख देता हूँ। नाज़िम ये बड़े बाखबर सहाफ़ी हैं मोहम्मद इशफाक साहब, ये कहते हैं कि जनाब मखसूस नशिस्तों के केस का फ़ैसला लिखा जा चुका है और जजिस के दस्तखत हो चुके हैं। यानी कि रात ये फ़ैसला लिखा गया है कि जनाब जजिस ने दस्तखत भी कर दिया, आज सिर्फ पढ़ कर सुनाना है। और जब आप ये मेरी वीडियो देख रहे होंगे तो उस वक्त ये फ़ैसला जो मैं आपको वीडियो में बता रहा हूँ एज इट ये फ़ैसला जो है वो आ चुका होगा, तो इसलिए आपको यही इसी वीडियो से अंदाज़ा हो जाएगा। नाज़िम उन्होंने कहा सिर्फ चीफ जस्टिस कादिफ अजीज़ा फैसला पढ़कर सुनाएंगे और फैसला ये है कि 2/3 अक्सरियत नहीं मिलेगी। यानी कि ये जो 2/3 अक्सरियत है मखसूस नशिस्तें अगर इनको मिलती हैं बाकी पार्टीज़ को तो फिर 2/3 अक्सरियत बनती है, लेकिन अब वो फारग होगी, बढ़ गई, क्योंकि फैसला जो है सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के हक में जो है वो आ रहा है। अब नाज़िम अगर आगे बढ़ें तो जो ख़बर है, अब ये जो सीनियर सहाफ़ी हैं जो मोहम्मद मालिक हैं, इन्होंने भी ख़बर दे दी और इन्होंने कहा कि जनाब ख़बर ये है कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के हक़ में फ़ैसला जो है वो आ रहा है और यानी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को मखसूस नशिस्तें जो हैं वो मिलने जा रही हैं। इस तरह नाज़िम ये बाजी जो है वो पलटी है। अब आते हैं नाज़िम मखसूस नशिस्तों वाले फ़ैसले के, तो आपको बता दिया लिखा जा चुका है, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के हक़ में जो है वो आ रहा है। ये सीनियर सहाफ़ी और बाखबर सहाफ़ी जो है वो रिपोर्ट कर रहे हैं, मैं पल्ले से ये बात नहीं बता रहा। और दूसरी खबर नाज़िम अब ये है, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर फॉरवर्ड ब्लॉक बनने जा रहा है मखसूस नशिस्तों के बाद। अब ये खबर भी एक सीनियर सहाफ़ी ने दी है, लेकिन सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि किस तरह ये मखसूस नशिस्तों के फैसले के फ़ौरन बाद फॉरवर्ड ब्लॉक बनेगा, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान की हिदायत पर जो है वो शेर अब्दुल मरवत की रुकनीत मुअत्तल करने की हिदायत कर दी है इमरान खान ने शेर अब्दुल मरवत की। और अब जब जुमेरात को यानी कल पार्टी रहनुमाओं की इमरान खान सबसे अडेला जेल में जब मुलाकात हुई तो उसमें जो है वो बानी PTI ने क़यादत को पार्टी पॉलिसी की खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ एक्शन का इख्तियार दिया और ज़राए का कहना है कि PTI ने शेर अब्दुल मरवत की पार्टी रुकनीत मुअत्तल करने की हिदायत की है। और ये नाज़िम आपको पता है कि शेर अब्दुल मरवत पहले भी ला ताल्लुकी है अभी इमरान खान सबसे, और अब उनकी पार्टी रुकनीत यानी कि ख़त्म, फारग शेर अब्दुल मरवत ख़त्म शुरू। अब आते हैं नाज़िम जो फॉरवर्ड ब्लॉक बनने जा रहा है, बहुत सी चीज़ें चल रही हैं। पहले भी एक फॉरवर्ड ब्लॉक उभरने लगा था, लेकिन फिर जो है उन्होंने डेफिनेटली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक़ में ये चीज़ें नहीं थी, तो अब जो है वो दोबारा ये एसआर राना साहब ने खबर दी है, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, मेरे उस्ताद हैं, बड़े मेरे लिए काबिल एहतराम हैं और बड़ा इज़्ज़त का रिश्ता है उनके साथ। ये उन्होंने ख़बर दी है और क्रेडिबल जर्नलिस्ट हैं और एक प्राइम टाइम शो करते हैं। ये उन्होंने ख़बर दी है, उन्होंने ये इंकशाफ किया है कि मखसूस नशिस्तों का जो फ़ैसला है PTI के हक़ में आते ही कौमी असम्बली में PTI का फॉरवर्ड ब्लॉक जो है वो कायम हो जाएगा।
اور اب یہ جو آپ نے ڈاٹ کنیکٹ کرنا ہے، یعنی کہ یہ جو شیر افضل مروت کی پارٹی رکنیت معطل ہوگی، آلریڈی آپ کو پتا ہے کہ شیر افضل مروت گروپ ہے، ٹھیک ہے، وہ ایکٹیو ہے، تو جیسے مخصوص نشستوں کا فیصلہ آئے گا تو اس کے بعد جو ہے یہ سار رانا صاحب کی خبر ہے کہ جناب یہ فارورڈ بلاک بن جائے گا، جو کہ نہیں بننا چاہیے۔ اور شیر افضل مروت کو میرا یہ مشورہ ہے، شیر افضل مروت کے اندر یہ چیزیں ہیں، نارمل ٹائپ ہے، ڈیفینیٹلی لوگوں کے اندر یہ چیز آ جاتی ہے جب کراؤڈ دیکھتے ہیں جناب نہیں عمران خان کیا چیز ہے، یہ ریالٹی ہے، ڈیفینیٹلی ان کو بھی آئیڈیا کہ اگر میں ایک لفظ بھی عمران خان کے خلاف بولوں گا تو ایسی کی تیسی کر جائے گی، لیکن یہ ہیومن نیچر ہے کہ جناب جب آپ کے اندر یہ جو ایگو ہے، یہ آپ دیکھتے ہیں کہ خان کی طرح آپ ایکٹ بھی کرتے ہیں، ٹک ٹاکس بھی بناتے ہیں، لوگ پھر آپ کو محبت بھی کرتے ہیں، تو وہ چیز آ جاتی ہے کہ خان کیا چیز ہے، یہ ریالٹی ہے۔ تو ان کو یہ چیز ایکسیپٹ کرنی چاہیے کہ خان خان ہے، میں شیر افضل مروت ہوں اور میں اپنا کام جو ہے وہ شیر افضل مروت کر کے کروں گا، تو میرا خیال ہے یہ جو فارورڈ بلاک والی چیزیں یہ نقصان دیں گی، اور جو اس وقت مین قیادت ہے ان کو اس کے اوپر کام کرنا چاہیے۔ اگر کوئی فارورڈ بلاک بن رہا ہے، کوئی کسی کے شکوے ہیں، گلے ہیں، تو ان کو یہ چیز ایڈجسٹ کرنی چاہیے کہ یہ پاکستان تحریک انصاف کو مزید تباہ کر دے۔ بڑی معذرت کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کی موجودہ قیادت نے جو 8 فروری کو عوام ان کے لیے نکلی پاکستان تحریک انصاف کے لیے، وہ اس کا بھرم نہیں رکھ سکے، بڑی معذرت کے ساتھ، ان کی کوئی حکمت عملی نہیں تھی خان کی رہائی کے حوالے سے۔ اور اس حوالے سے ایک اور خبر میں آپ کو دے دوں، عمران خان صاحب نے، آپ کو یاد ہوگا کہ بھوک ہڑتالی کا اعلان کیا تھا، وہ پلان بھی سامنے آ گیا۔ اب وہ نازِ کام کیا ہے، اگر باہر کی، اب یہ جو میں بات کر رہا ہوں نا، پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کے اندر حکمت عملی نہیں ہے، تو اب پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کے اندر حکمت عملی ہوتی، باہر قیادت ایکٹیو ہوتی، تو عمران خان صاحب کو یہ قدم نہ اٹھانا پڑ رہا ہے، یہ آخری قدم ہوتا ہے اس طرح کا، اور یہ آخری قدم خان صاحب اٹھانے جا رہے ہیں۔ اور وہ قدم یہ آپ کو پتا ہے کہ انہوں نے بھوک ہڑتال جو ہے وہ اس کا اعلان کیا تھا کہ میں بھوک ہڑتال کروں گا، اس کی دھمکی دی تھی۔ اب اس کا پلان یہ ہے کہ محرم کے بعد جو ہے وہ پاکستان سمیت دنیا بھر میں، ٹھیک ہے، دنیا بھر میں اوورسیز یعنی کہ باہر بھی جو ہے وہ بھوک ہڑتالی کیمپس لگائے جائیں گے۔ یہ عمران خان صاحب نے کل اڈیالہ جیل میں گفتگو کرتے ہوئے کہا، یعنی کہ عمران خان صاحب بھوک ہڑتال کریں گے جیل کے اندر، اور پھر باہر جو ہے وہ بھوک ہڑتالی کیمپس لگائے جائیں گے، یہ احتجاج۔ اب میں یہ دیکھیں، عمران خان صاحب کے عقل کو داد دیتا ہوں، عمران خان صاحب جب بھی کوئی پلان کرتے ہیں وہ بڑا ہٹ جاتا ہے، کامیاب جاتا ہے۔ اب یہ جیل بھرو تحریک والا، اس سے ڈیفینیٹلی وہ جو بھی تھا، لیکن پاکستان تحریک انصاف کا جو گراف لیول ہے پاپولیرٹی وہ بڑھ رہی تھی۔ جیل بھرو تحریک، مجھے پتا وہ جو بھی تھا، وہ اپنی سیلفیاں بنوا رہے تھے، جا رہے تھے، آ رہے تھے، اس کا لوگ کوئی جیل کے اندر نہیں رہے، ضمانتیں کروا رہے تھے، اور اس کے بعد جو ہے وہ رونا، لیکن اس سے پاکستان تحریک انصاف کو پوچھ۔ اب یہ جو بھوک ہڑتالی کیمپ ہے نا، اس سے پاکستان تحریک انصاف کا جو ایک بیانیہ بھی آپ دیکھا نا، جو پاکستان تحریک انصاف کی حکمت عملی اور ایک ٹھنڈا سا ماحول جا رہا ہے، یہ ماحول ایک دم گرم ہو جا رہا ہے، کیونکہ محرم کے بعد موسم بہتر ہو جانا، یعنی کہ ابھی محرم سٹارٹ ہوئے ہیں، چوتھا پانچواں ہوگا، مجھے ایگزیکٹ نہیں یاد، تو مطلب پورا مہینہ ہے، اور آپ کو پتا ہے کہ اس کے بعد جو یہی منتھ زیادہ گرمی والا، اور نیکسٹ جو اگست میں، اس میں موسم اتنی شدت والی جو گرمی ہے وہ نہیں ہوگی، تو بھوک ہڑتالی کیمپ اور احتجاج اور یہ تمام چیزیں ہوں گی، اور وہ پاکستان تحریک انصاف کے حق میں جائیں گے، عمران خان کے حق میں جائیں گے۔ ٹف ٹائم پاکستان تحریک انصاف آنے والے موسم میں، کیونکہ موسم ٹف ٹائم دینے والا آتا جا رہا ہے، اور اسی میرا جو خیال ہے، میرا اپنا خیال ہے، پاکستان تحریک انصاف اسی موسم کا انتظار کر رہے ہیں کہ یہ موسم تھوڑا بہتر ہو، تو جناب ہم جو ہے وہ اس کے بعد ذرا ٹف ٹائم دیں، سڑکوں کے اوپر آئیں، احتجاج کی طرف آئیں، دھرنوں کی طرف آئیں، تو یہ حکمت عملی ان کی ہو سکتی ہے۔ یہ جو بھوک ہڑتالی کیمپ بھی اسی میں شامل ہے۔ تو یہ ناظرین، اب تک کیا اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ پاکستان